भारत की कुल मुस्लिम आबादी को अगर आप देखें, उनका बंटवारा देखें, तो एक हैं जिनको हम अशरफ मुसलमान कहते हैं या शरीफ ज़ात मुसलमान कहते हैं, एक है गैर अशरफ। गैर अशरफ को अज़लाफ और अर्जाल में डिवाइड कर देते हैं। अज़लाफ और अर्जाल जो पिछड़े हुए हैं, पसमानदा, एक ही वाक्य में बोलते हैं, जो पीछे रह गए मुसलमान हैं। अशरफ मुसलमान या शरीफ ज़ात मुसलमान वो हैं जो बाहर से आए थे, जिनमें 4 जातियाँ हैं, सैयद है, शेख है, पठान है और खान है, शायद या मुगल है, सॉरी, खान पठान तो एक बात हो गई, है ना। ये 4 जातियाँ मुसलमानों की ऐसी हैं जो ओरिजिनली बाहर से आई थी। जैसे पठान अफगानिस्तान से आए थे, जो सैयद हैं, ये माना जाता है कि मोहम्मद पैगंबर की परंपरा के लोग हैं। फिर इन्हीं में से एक हैं जो उस समय के इस्लाम में जो एक बड़ा समूह था, कुरैश, उनके परंपरा से। इन सब की मान्यता है कि हम ओरिजिनल मुसलमान हैं। इनकी आबादी भारत में मुश्किल से 5% होगी, मुझे एग्जैक्ट डेटा ध्यान नहीं है, इससे ज़्यादा नहीं होगी। 95% मुस्लिम लगभग भारत में कन्वर्टेड हैं। इस्लाम में जात पात के मौजू में एक प्रोग्राम किया है, 1 घंटे का, वो लिंक मेरे पास आया हुआ है। यानी हैरत की बात यह है कि जिन लोगों का पूरा सिस्टम ही ये है, डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर हो, ब्राह्मण और शूद्र और दलित वगैरह वगैरह, वो प्रोग्राम कर रहे हैं इस्लाम में जात पात के निजाम पर, और मॉडल बना रहे हैं मुसलमानों के जाहिल तबके को कि जो इस निजाम को तरवीज देने में आगे आगे शामिल है। तो ये इसको कहते हैं हम अपॉलोजेटिक बिहेवियर, कि आपके यहां घर में असल ये प्रॉब्लम है, और मैं डंके की चोट पर कहता हूं कि बर्रे सगीर में, इंडिया पाकिस्तान में जो जात पात का निजाम और जो प्रॉब्लम आई है, ये दरअसल हिंदुओं से आई है। यानी हम लोग चूंकि हिंदुओं के साथ एक अरसे से 1100-1200 साल से साथ में रहते आ रहे हैं, तो कुछ अच्छी बातें उन्होंने हमसे सीखी और कुछ हमने उनसे सीखी। उनकी भी ऐसे नहीं है कि कोई अच्छी बात नहीं होगी। यानी जब मुआशरे एक साथ परवान चढ़ते हैं तो इस तरह की चीजों का एक्सचेंज होता है। इसी तरीके से हमने उनसे जो बुरी बातों में से चंद बुरी बातें सीखी, उनमें यह जात पात वाला सिस्टम है। यह सिस्टम हमारे यहां आया उधर से है। लिहाजा आप ये क्वेश्चन करना कि ये मुसलमानों के यहां है और ये मजहबी मसला है, यह गलत है। अब आ जाएं आप फिक़ह की किताबों में क्या लिखा हुआ है। देखिए, फिक़ह की किताबों में यह मसला कहां मिलता है, सबसे पहले इसको क्लियर कर लेना चाहिए। अच्छा, ये जो पसमानदा बिरादरी का जो मूवमेंट है, ये भी अजीब व गरीब लोग हैं। मुझे आज तक इसलिए समझ में नहीं आया कि इन लोगों का मसला मुआशरती है, यानी एक सोशल मसला है, लेकिन उसको वो मजहबी मसला बनाकर चलते हैं। और सारे के सारे वो लोग हैं कि जिनको मजहब की अलिफ नहीं पता है, उनको न बा पता, याक तो भूल जाइए। तो ये एक मुआशरती मसला है और उसको, सोशल मसले को सोशल अंदाज में सुलझाना चाहिए। रही बात कि फिक़्ह में यह मसला जो लिखा हुआ है कि मसलन अजमी कोई शख्स है तो उसके लिए, और अरब कोई लेडी है तो दोनों एक दूसरे के कुफू नहीं है, दोनों एक दूसरे के लिए कंपैटिबल नहीं है, मैच नहीं है, परफेक्ट मैच। इसका जवाब यह है कि यह मसला किताबुन निकाह में, यानी जो निकाह के जहां मसाइल आते हैं वहां लिखा हुआ है, और यह मसला कुफू का मसला है। कुफू एक सोशल इशू है, ये कोई रिलीजियस इशू नहीं है, बल्कि एक सोशल इशू है कि कुफू से मुराद सिर्फ जात पात और बिरादरी नहीं है, बल्कि वहीं जो फिक़्ह की किताबें, उसी में साथ में ये भी लिखा हुआ है कि मसलन अगर कोई लड़की इतर फरोख्त करने वाले की बेटी हो और लड़का मसलन लुहार हो, यानी उसका काम भट्टी के ऊपर बैठकर लोहे को मारना हो, लोहे को गर्म करना हो, या इस तरह का कोई दूसरा काम हो, मसलन कि जहां मर्द जब घर पे आता हो तो उसके कपड़े गंदे और उसके जिस्म से बदबू आ रही हो, और लड़की पूरी जिंदगी इतर फरोश के यहाँ पैदा हुई, पली बढ़ी, तो उसका जो माहौल है वो दूसरा है, तो दोनों एक दूसरे के कुफू नहीं है। तो अब इतर बेचने या लोहा बेचने का जात पात से कोई ताल्लुक नहीं है। इसका मतलब यह है कि दोनों, यानी निकाह हेल्थी उस वक्त रहेगा जब दोनों मर्द और औरत ही नहीं बल्कि दोनों खानदान की जहनी हम आहंगी एक दूसरे से होगी। अब ये चीज जात पात में मुनहसिर नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक बहुत सारी चीजों से है। इसका ताल्लुक पैसे से भी हो सकता है, लाइफ स्टाइल से भी हो सकता है। आप मगरबी ममालिक में चले जाएं जहां मुसलमान है, मुसलमान सिर्फ इंडिया पाकिस्तान में तो नहीं है, मगरबी ममालिक में वही मुसलमान जो इंडिया पाकिस्तान से आए हैं। इन ममालिक में जहां हम रहते हैं, मैं जहां रहता हूं, यहां पर एक बड़ी तादाद मुसलमानों की है जो इंडिया से है, पाकिस्तान से है, बांग्लादेश से है और दुनिया के दीगर मुख्तलिफ ममालिक से है। यहां शादी में जात पात को नहीं देखा जाता, यहां देखा जाता है तालीम को। चूंकि यहां पर जात पात कंपैटिबिलिटी का इशू ही नहीं रहा। वजह उसकी यही है कि यहाँ के जो मुसलमान हैं
وہ اس وقت غیر مسلم یعنی جو عیسائی ہیں یا جو گورے ہیں ان کے ساتھ ان کا رہنا سہنا ہے، اور ان کی بہت ساری دوسری بری عادتیں شاید ہم نے قبول کر لی ہوں، لیکن یہ والی بری عادت ذات پات کی ان کے یہاں نہیں ہے. اس لیے مسلمان ان چیزوں سے نکل گئے، چونکہ اسلام میں تو یہ پہلے تھی ہی نہیں، معاشرے کی وجہ سے آئی تھی، تو اس چیزوں سے نکل گئے. اب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ لڑکی اگر اچھی تعلیم یافتہ ہے تو لڑکا بھی تعلیم یافتہ ہونا چاہیے، لڑکی اگر ایک کھاتے پیتے گھرانے سے آئی ہے تو لڑکا بھی کھاتے پیتے گھرانے سے ہونا چاہیے، اس کی اچھی جاب ہونی چاہیے تاکہ کمپیٹیبلٹی رہے. تو یہ ایشو اسلام کا نہیں ہے، بلکہ یہ کمپیٹیبلٹی کا ایشو ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے پرفیکٹ میچ ہوں تاکہ یہ نکاح ہیلتھی رہے اور یہاں طلاق کی نوبت نہ آئے. چونکہ بر صغیر میں اور اس زمانے میں ذات پات ہندوؤں کی وجہ سے مسلمانوں میں آ گئی اور اس چیز کو اہم سمجھا جاتا تھا، فخر کی بات سمجھا جاتا تھا، آج بھی کچھ علاقوں کے اندر سمجھا جاتا ہے. تو اگر یہ بات ہے تو اسلام یہ نہیں کہے گا کہ نہیں ذات پات کو بنیاد بنا کر ہی تم ایک دوسرے کی کمپیٹیبلٹی پیدا کرو. اس نے کفو کی بات کی ہے. اب کفو معاشرہ جس چیز کو کفو بنا لے وہی کفو ہے، تو یہ مسئلہ معاشرے کا ہے نہ کہ اسلام کا. ٹھیک ہے، تو پہلی بات تو یہ ہو گئی. اب آپ کی بات کہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو حدیث آپ نے ذکر کی ہے دراصل اوریجنلی جو حدیث ہے وہ یہ ہے کہ الائمۃ من قریش، کہ امام جو ہوں گے وہ قریش میں سے ہوں گے. اس حدیث کا کیا مطلب ہے؟ اس حدیث کے دو معنی ہیں. پہلے معنی یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اطلاع دی ہے کہ آپ کے بعد جو ائمہ یعنی خلفاء ہوں گے وہ قریش میں سے ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ خلفائے راشدین چاروں قریش میں سے تھے. حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان اور علی رضی اللہ عنہم چاروں کے چاروں قریش میں سے آئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطلاع کے مطابق گویا کہ آپ نے جس طرح بہت سی قیامت کی علامتوں کو ذکر کیا، آگے آنے والے واقعات کو ذکر کیا، ان میں سے ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ قریش میں سے آنے والے ائمہ ہوں گے. پہلے معنی تو یہ ہے، اور بڑی تعداد میں محدثین نے یہی معنی لیے ہیں. دوسرے معنی اس حدیث کے جو ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ نے لیے ہیں وہ یہ کہ چونکہ لیڈرشپ کی کوالٹی اس زمانے میں جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث ارشاد فرما رہے ہیں تو پورے جزیرۃ العرب میں جتنے قبائل ہیں ان میں جو لیڈرشپ کی کوالٹی ہے سب سے زیادہ وہ قریش میں تھی. اور صرف اسلام آنے کے بعد نہیں بلکہ اسلام سے پہلے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ہی قریش میں لیڈرشپ کی کوالٹی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اسٹینڈرڈ طے کر دیا کہ اگر کسی کو خلیفہ بننا ہے تو اس کے اندر وہ کوالٹی ہونی چاہیے جو قریش میں تھی، یعنی اس میں لیڈرشپ کی کوالٹیز ہوں، تب وہ خلیفہ اس کو خلیفہ یا خلافت کا مستحق سمجھا جانا چاہیے. تو ایک اسٹینڈرڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. اس حدیث سے یہ سمجھنا کہ نہیں اس سے ذات پات کا نظام پروموٹ کیا گیا ہے اور اس سے یہ نکالا گیا ہے کہ اداروں کے ذمہ دار بھی قریشی ہوں گے، یعنی سید اور شیوخ ہوں گے، اور اسی طریقے سے جماعتوں کے ذمہ دار بھی سید اور شیوخ ہوں گے، یہ اس سے نتیجہ نکالنا یہ غلط ہے. البتہ اتنا ضرور ہے کہ میں کسی خاص خاندان یا برادری کے تعلق سے بات نہیں کر رہا ہوں، یعنی جو اسلام نے ایک کفو کا مسئلہ رکھا اور کفو کو بنیاد بنا کر ذات پات کو کچھ لوگوں نے کفو میں شامل کر لیا، اس کی ایک بہت وجہ، اور یہ بھی سوشل مسئلہ ہے، یہ کوئی مذہبی مسئلہ نہیں ہے، اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ بہت سی عادتیں خاندان سے اوپر سے نسل در نسل منتقل ہوتی بھی چلی آتی ہیں. تو اگر عورت کسی ایسے خاندان کی ہے کہ جس کو معاشرے میں اچھا سمجھا جاتا ہے، یعنی اچھا کس بنیاد پر؟ پیسے اور تعلیم کی بنیاد پر، تو ان کے یہاں کچھ عادات رہن سہن کا انداز مختلف ہوگا. دوسری طرف جو ایسے لوگ ہیں کہ جو کوئی لڑکا ایسا ہے جو ایسے گھرانے سے آتا ہے کہ جہاں پیسے کی کمی رہی، تعلیم کی کمی رہی، غربت رہی، تو ان کے ہاں جو رہن سہن اور عادات ہوں گی وہ دوسرے انداز کی ہوں گی. تو لڑکی کا اپنے ماحول سے ہٹ کر دوسرے ماحول میں ایڈجسٹ کرنا یہ مشکل ہو جاتا ہے. اس مسئلے کا صرف اتنا ہی مطلب ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا مطلب نہیں ہے. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جو سو کالڈ پسماندہ، یعنی یہ لوگ اپنے آپ کو پسماندہ برادری بھی کہتے ہیں، یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ جو سو کالڈ پسماندہ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں ان کو خدا نخواستہ فقہ حنفی میں یا اسلام میں سیکنڈ درجے کا سٹیزن کہا گیا ہو، اور جو شیوخ اور سادات ہیں ان کو فرسٹ ڈگری یا فرسٹ لیول کا سٹیزن کہا گیا ہو. ایسا نہیں ہے. اور ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں، مثلا لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ بھائی یہ کیا بات ہے کہ صرف صدیقی ہی ہیں، فاروقی ہیں، علوی ہیں، عثمانی ہیں اور جناب سادات ہیں اور باقی صحابہ کی اولاد کیا انڈیا پاکستان میں نہیں آئی؟ تو یہ اس کا میں آپ کو جواب دوں یہ ہے کہ جب انڈیا میں بر صغیر میں اسلامی حکومت تھی اور مغل بادشاہ تھے یا اس کے دوسرے خاندانوں کی بادشاہت تھی، تو ایک بڑی تعداد میں مسلمانوں کا مائگریشن انڈیا میں ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ترقی یافتہ ملک تھا. ظاہر ہے کہ جب مسلمانوں کی حکومت ہوگی تو ترقی یافتہ ہی ہوگی. تو ترقی یافتہ ملک تھا، تو سندھ سے، اور سندھ بھی تو بلکہ انڈیا میں تھا، سندھ سے اوپر جو تاجکستان، ازبکستان، بخارا، یہاں پر پہلے ہجرت ہوئی تھی عراق سے. عراق سے ہجرت کر کے یہ لوگ خراسان آئے، مسلمان خراسان سے آگے گئے،
ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, बुखारा, समरकंद, वहां से फिर हिजरत करके सिंध आए, सिंध से पूरे इंडिया के अंदर फैले हैं। अब होता यह था कि उस जमाने में जब इस तरह के खानदान के लोग आते थे जो अपने आप को ये कहते थे भाई हम हजरत अबू बकर की औलाद हैं या हम सादात में से हैं, तो उस वक्त के जो बादशाह हुआ करते थे, जो ना सादात थे, न उस वक्त के बादशाह सिद्दीकी थे, न उस्मानी थे, ये सारे बादशाह खुद अजमी थे, तो वो लोग उनकी इज्जत और एहतराम में उनके नाम बड़ी बड़ी प्रॉपर्टियां लिख दिया करते थे, पूरे पूरे गांव उनके नाम हो जाया करते थे। अब प्रॉपर्टी का उस खानदान में बाकी रहने का सिर्फ एक तरीका था, वो ये था कि जो भी अगली नस्ल हो या जो भी उनके यहाँ औलाद हो उसका नाम शजरे में चढ़े, वो शजरा जो भी गवर्नमेंट ऑफिस है उसमें महफूज रहे, ताकि बाप के गुजरने के बाद प्रॉपर्टी ऑटोमेटिकली औलाद की तरफ मुंतकिल हो जाए। इस तरीके से इन लोगों के शजरे महफूज रहे। अब अगर अच्छा अंसारी जो हजरात हैं, यानी अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हु की औलाद, या इसी तरीके से तमीम दारी रदी अल्लाह अन्हु की औलाद, उनके भी कुछ खानदान इंडिया में हैं। तो ये लोग आए तो चूंकि अबू अय्यूब अंसारी का एक मकाम सब जानते हैं कि मेजबान रसूल हैं, तमीम दारी रदी अल्लाह अन्हु का मकाम सब जानते हैं, तो इनकी औलाद को भी बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज दी गई और जिसकी बुनियाद पर ये खानदान बाकी रहे, चूंकि शजरे बाकी रहे। फिर हुआ यह कि जो दूसरे थे, यानी जो इन मशहूर सहाबा की औलाद नहीं थे, वो भी आए, उनके नाम या तो प्रॉपर्टीज नहीं की गई मुगल बादशाह या मुसलमान बादशाहों की तरफ से, या की गई होंगी तो इतनी बड़ी तादाद में नहीं की गई। तो यही वजह थी कि उनके खानदानों में शजरे बाकी नहीं रहे। लेकिन माइग्रेशन दोनों तरह के लोगों का हुआ है। अब आज कोई ये कहे कि नहीं भाई सारे, ऐसी भी क्या बात है कि सिद्दीकी, उस्मानी और फारूकी और सादा सारे इंडिया में बसते हैं क्या? तो उसकी वजह यह है कि इनके शजरे महफूज रह गए और दूसरों के शजरे इस बुनियाद पर, इस मादी वजह से महफूज नहीं रहे। तो सिर्फ इतना ही मसला है, ये एक सोशल इशू है, ये कोई रिलीजियस इशू नहीं है।